दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। चलते हैं अगले मकामात की तरफ। आपको जैसे पता है सिलसिला शुरू किया है, किताब है तारीख़ी इमारतें कदीम लाहौर मिट रहा है। ये किताब है मोहम्मद जमील ख़ान की। अब बारी आती है शेरावाला दरवाज़े की। यकी दरवाज़े के बाद शेरावाला दरवाज़ा आता है। इसका नाम ये नहीं है, ज़माना कदीम में दरियाए रावी यहाँ से गुज़रता था। दरियाओं और समंदरों से ख्वाजा खिज़र को खासी निस्बत थी, इसलिए इसका नाम खिज़री दरवाज़ा था। महाराजा रंजीत सिंह के दौरे हुकूमत में ये नाम बदल कर शेरावाला हो गया, क्योंकि यहाँ शेरों के 2 पिंजरे पड़े होते थे। जो लोग दरवाजे की हिफाजत करते थे वही इनकी भी हिफाजत करते थे। इसका नाम इनकी मुनासबत से शेरावाला दरवाज़ा पड़ गया। दरवाजे के अंदर अब भी एक खिज़री महल्ला मौजूद है। ये दरवाज़ा 2 मंजिला है जो खिज़री दरवाजे की निशानदेही करता है। ये दरवाज़ा बुलंदी पर वाक़ है, जिससे लाहौर की तामीर का भी सही अंदाज़ा होता है। इसके अतराफ से पुरानी फसील लाहौर के आसार अब भी देखे जा सकते हैं। ये फसील पहले 30 फुट ऊंची होती थी, जिसको बाद में महाराजा रंजीत सिंह ने कम करके 15 फुट कर दी, ताकि शहर को साफ हवा मैसर हो। शहर की हिफाजत के लिए एक खंदक खुदवाई। आगे लिखते हैं कश्मीरी दरवाज़ा। शेरावाला दरवाजे के बाद कश्मीरी दरवाज़ा आता है। उसका रुख कश्मीर की तरफ है, इसलिए उसे इस नाम से मंसूब किया गया। ये दरवाज़ा भी बुलंदी पर वाक़ है। शेरावाला कश्मीरी और मस्ती दरवाज़ा बाकी दरवाज़ों से बुलंदी पर वाक़ हैं। एक तो यहाँ दरिया की गुज़रगाह थी, दूसरी लाहौर की तामीर बुलंदी पर हुई है, जो कि यहाँ से बखूबी देखी जा सकती है। मस्ती दरवाज़ा। कश्मीरी दरवाजे के बाद मस्ती दरवाज़ा आता है। इसका नाम मस्जिदी दरवाज़ा था, क्योंकि इस दरवाजे के ऐन अंदर अकबर बादशाह की वालदा मरियम मकानी की मस्जिद थी। राय बहादुर कन्हैया लाल इसकी वजह ये बताते हैं कि मस्ती नामी एक शख्स इस दरवाज़े की हिफाजत पर मुतय्यन था और 80 साल की उम्र तक इस खिदमत पर मामूर रहा, जिसकी वजह से शाही हुक्म से इस दरवाज़े का नाम इसके नाम पर रखा गया। दरवाज़ा अब ख़त्म हो चुका है। यहाँ से सड़क रंग महल जाती है। आगे आते हैं सैयद हज़रत चिराग शाह वली, सैयद हज़रत शेर शाह वली। ये शेर शाह साहब का मज़ार है, जो साहब करामत बुजुर्ग बयान किए जाते हैं। आम लोगों में मशहूर है कि कभी कभी रात के वक्त एक शेर यहाँ आकर पैरोबकुशी करता है। जुमेरात के दिन औरतों और मर्दों का हजूम होता है। सालाना उर्स बड़े ठाठ से मनाया जाता है, जो 3 दिन रहता है। तकिया के मतवलियों में से बाबा चिराग और साईं वाला मशहूर गुजरे हैं। मज़ार बिल्कुल किले की शुमाली दीवार के साथ लबे सड़क मौजूद है। पहले ये मज़ार बिल्कुल खस्ता हालत में होता था। लोग यहाँ मट्टी लकड़ी के बने हुए शेरों का चढ़ावा चढ़ाते थे, शायद शेर शाह वली के नाम की वजह से। लेकिन चंद साल से ये बोसीदा मज़ार नहायत खूबसूरत मज़ार में तब्दील हो चुका है। मज़ार एक बड़े से गुंबद के नीचे वाक़ है। 2 कबूर मंदरजा वाला इस्मा कराम के हैं। कदमों की तरफ बारादरी तर्ज का दरवाज़ा है। सीमेंट की जालियां लगी हुई हैं। मज़ार के बाहर खूबसूरत टाइलें लगी हुई हैं। इसके इर्द गिर्द संगे बरबर का बरामदा है। जनूब मगरब सिमत इसी से मुल्हका एक मस्जिद है। कोने में एक बहुत पुराना बड़ का दरख्त है। मज़ार के अंदर दाखिल होते ही बाएं तरफ 2 कबूर हैं। सारे अहाते का फर्श सुर्ख सीमेंट का बना है। ज़ायरीन की सहूलत के लिए बिजली के पंखे और रोशनी का बंदोबस्त किया हुआ है। औरतों के लिए अलग इंतज़ाम है। महकमा औकाफ की तरफ से मिस्टर दिलदार अहमद साहब वहाँ के निगरान हैं। इसी अहाते में किले की दीवार के साथ मुल्हका हुजरा पर बाबा चिराग शाह लिखा है। शायद वहाँ उन्होंने चिला काटा हो। मशरकी समत खादम के रहने के लिए 2 कमरे हैं, जिससे मुल्हका 2 कबूर हैं। कवाली के लिए एक छोटा सा चबूतरा है। कई हजरात का ख्याल है कि अकबरी दौर का मशहूर फारसी शायर जमालुद्दीन उर्फी शिराजी यहीं दफन है। आगे बारी आती है लोअर माल रोड की। डब्बा बाबा फरीद शकरगंज। ये तो बिल्कुल हर इंसान को, हर बच्चे और हर बड़े को लाजमी मालूम है, क्योंकि अगर आप लाहौर से बाहर जाएं, यानी कि उधर रावलपिंडी इस्लामाबाद की तरफ बाय रोड, तो आप इसको अवॉइड नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर हमेशा बहुत ज़्यादा हजूम रहता है और रोज़ाना बहुत ज़्यादा इबादत और खाना पीना सब कुछ चलता है, नज़र न्याज। हज़रत ख्वाजा मसूद अजर धनीउल मारूफ शेख बाबा फरीदगंज शकर लाहौर खानका दादा साहब चिल्ला काटने तशरीफ़ लाए।
لیکن جب آپ یہاں پہنچے تو آپ کو پتہ چلا کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی یہاں چلا نشین ہیں، تو انہوں نے مناسب نہ سمجھا کہ یہاں جہاں پیر آپ کے چلا نشین ہیں وہاں چلا کاٹیں۔ انہوں نے یہاں ایک ٹیلا پر بیٹھ کر چلا کاٹا۔ اس زمن میں پروفیسر محمد اسلم کے ان الفاظ سے تقویت ملتی ہے کہ لاہور میں ڈپٹی کمشنر کے دفتر کے عقب میں ایک ٹیلا ہے جو ٹبا بابا فرید کے نام سے مشہور ہے۔ راستہ ضلع کچہری کے بیچ میں سے یا اس کے پیچھے سے جاتا ہے۔ پہلے چند دکانیں آتی ہیں، اس کے بعد بائیں جانب ایک مزار آتا ہے جو نیا بنا ہوا ہے، اور اس پر رتبہ عثمان مرید مسعود گنج مرید حضرت گنج شکر، اور یہ مزار اشفاق صاحب اندرون موچی دروازہ رہائش پیپل ویڑا عقب بنوایا۔ یہ ایک چکور احاطہ ہے جس کا دروازہ پاؤں سمت ہے۔ اس سے ملحقہ مسجد پرانی وضع کی ہے۔ ذرا آگے چل کر سبز رنگ کا دروازہ جس پر بابا فرید گنج شکر کا نام مبارک لکھا ہوا ہے۔ 3 سیڑھیاں چڑھ کر کوئی 30 گز کچا چل کر پھر 9 سیڑھیاں چڑھ کر پکا صحن شروع ہوتا ہے۔ سامنے ایک 16 دری ہے جو نئی بنی ہوئی ہے۔ مغرب سمت کونے میں 2 سیڑھیاں چڑھ کر حضرت کے چلے کی جگہ ہے، اور یہ جگہ بھی نئی بنی ہوئی ہے۔ چپس کا فرش ہے۔ مشرقی اور شمالی سمت دروازے میں چکور بغیر چھت کے کمرہ بنایا ہوا ہے، اور اس کے مغرب سمت دیواریں سبز رنگ کا کٹیرا ہے۔ یہاں آپ نے بیٹھ کر چلا کیا۔ آپ کا مزار مبارک پاک پٹن شریف میں ہے۔ چلتے ہیں ہم راوی روڈ کی طرف۔ حضرت علی حجویری المشہور داتا گنج بخش صاحب، آپ کا اصل نام ابو الحسن علی بن عثمان الجلالی ہے۔ وطن غزنی تھا، چونکہ غزنی کے محلہ حجویر میں رہتے تھے، اس لیے حجویری الغزنی مشہور ہوئے۔ آپ حضرت شیخ ابو الفضل بن حسن کے شاگرد تھے، اور انہیں کے ارشاد کے مطابق 35-40 سال کی عمر میں 431 ہجری غزنی سے لاہور تشریف لائے۔ سکینۃ الاولیاء، فوائد الفواد اور خزینۃ المسیح میں درج ہے، آپ کی تشریف آوری سے پہلے آپ کے پیر بھائی خواجہ حسین زنجانی لاہور میں موجود تھے، لیکن آپ کے مرشد نے جب ایک دن آپ کو لاہور جانے کا حکم دیا تو آپ نے جواب میں عرض کیا، برادرم حسین زنجانی پیش ازیں در لاہور امور است، حلا در معموری بندہ سے حکمت است۔ شیخ ابو الفضل آپ کے مرشد نے فرمایا، در دور آں جہاں ساکن شو را پرسیدن حکمت چے کار۔ چنانچہ آپ حسب ارشاد مرشد لاہور آئے۔ رات کا وقت تھا، آپ نے رات کہیں گزاری۔ صبح دیکھا کہ لوگ کثیر تعداد میں ایک جنازہ لیے جا رہے ہیں۔ دریافت کرنے پر معلوم ہوا کہ شاہ حسین زنجانی کا جنازہ ہے۔ یہ سن کر آپ مرشد کے فرمان کی حکمت اور طے کو پہنچ گئے۔ سید الاولیاء میں لکھا ہے، جو مسجد آپ نے تعمیر کروائی اس کا محراب دوسری مساجد کی نسبت جنوب کی طرف مائل تھا۔ علماء وقت نے اعتراض کیا کہ قبلہ صحیح نہیں ہے۔ آپ نے علماء کو موقع پر دعوت دی اور خود امام بن گئے، اور نماز کے بعد آپ نے حاضرین سے فرمایا کہ اب دیکھو کعبہ کس سمت ہے۔ سب نے دیکھا کہ کعبہ سامنے نظر آ رہا تھا۔ سب علماء نے معذرت کی، اور اس کرامت کی بدولت آپ کی شہرت دور دور تک پھیل گئی۔ آپ کا وصال 465 ہجری میں ہوا اور اپنی مسجد کے صحن میں دفن ہوئے۔ حضرت معین الدین چشتی جب لاہور آئے تو انہوں نے 40 دن کا چلہ آپ کے مزار پر کاٹا، اور انہوں نے یہ الفاظ اس کے بعد کہے، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصاں را پیر کامل کاملاں را رہنما۔ مولانا جامی اپنی کتاب اور دارالشکوہ اپنی کتاب سفینۃ الاولیاء میں لکھتے ہیں، آپ نہایت ہی قابل احترام بزرگ اور ہر فرقے کے لوگ آپ کے معتقد تھے۔ سید محمد لطیف اپنی کتاب میں فرماتے ہیں، ہر جمعے کو یہاں میلہ ہوتا ہے، ہندو مسلم دونوں اس میں شریک ہوتے ہیں۔ آپ نے 34 سال لاہور میں گزارے اور یہاں کے لوگوں کو اپنے فیض سے نوازا، جس کی نسبت سے لوگ آپ کو داتا بھی کہنے لگے، یعنی سخی۔ جس دن آپ کا انتقال ہوا تو محمود نے آپ کو سردار کا لقب دیا۔ مزار کے اوپر شیشے کا کام مسلمان بادشاہوں نے کروایا۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے بھی اس کی تعمیر میں حصہ لیا۔ مہارانی چاند کور جو کہ مہاراجہ کھڑک سنگھ کی بیوی اور نونہال سنگھ کی ماں تھی، اس نے مزار میں ایک نشست گاہ بنوائی۔ آپ کا سالانہ عرس اسلامی مہینے میں 20 صفر کو ہوتا ہے، اور مہاراجہ رنجیت سنگھ ہر عرس پر 1000 روپیہ بھیجا کرتا تھا۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء دہلوی کا وہ ملفوظ ہے جو غیر مطبوعہ در نظامی میں ملتا ہے۔ فرماتے ہیں،
کتب تصوف میں شیخ علی حجویری کی کتاب کشف المحجوب کو وہ مرتبہ حاصل ہے کہ اگر کسی طالب صادق کو مرشد کامل نہ مل سکے، اس کتاب کا مطالعہ کرے، اس کی مراد پوری ہو جائے گی۔ میں نے خود اس کو اول تا آخر پڑھا ہے۔ اگلی پوڈ کاسٹ میں کچھ اور مقامات کی آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔